प्यारे दोस्तों, जन्नत की औरतों की सरदार हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से पहले एक लकड़हारे की बीवी जन्नत में क्यों जाएगी? ये वाकया सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। ए फातिमा, इस मदीने में एक लकड़हारे की बीवी रहती है जो ऐसा अमल करती है कि इसकी वजह से वो तुमसे पहले जन्नत में दाखिल होगी। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने ये सुनकर अर्ज किया, अब्बा जान, ये कैसे मुमकिन है? मैं तो जन्नत की तमाम औरतों की सरदार हूँ, फिर कोई और औरत मुझसे पहले जन्नत में कैसे जा सकती है? हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फिर दरखास्त की, अब्बा जान, बराए करम मुझे इस लकड़हारे की बीवी का पता बताइए ताकि मैं जाकर देख सकूं कि वो कौन सा अमल करती है जिसकी वजह से वो मुझसे पहले जन्नत में जाएगी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा, आज तुम घर वापस जाओ, कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें इस लकड़हारे की बीवी का पता बताऊंगा। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा घर वापस लौट आईं। कुछ दिन बाद हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा बीमार हो गई। एक तो बीमारी और दूसरी तरफ 3 दिन से इनके घर में खाने के लिए कुछ नहीं था। भूख और बीमारी की वजह से वो बहुत कमजोर हो गईं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास इस वक्त इतने पैसे भी नहीं थे कि वो खाने का बंदोबस्त कर सकते। 3 दिन गुजर जाने के बाद हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को एक कपड़ा दिया और फरमाया, ए मेरे प्यारे शोहर, आपको शायद याद होगा कि हमारे निकाह के वक्त मेरे वालिद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कपड़ा मुझे तोहफे में दिया था। ये बहुत बरकत वाला कपड़ा है। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इसे बेचूं, लेकिन चूंकि हमारे घर में 3 दिन से खाने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए मैं आपको ये कपड़ा दे रही हूँ। आप इसे बाजार में बेचकर इसकी कीमत से कुछ खाना खरीद लाइए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो कपड़ा लेकर बाजार की तरफ रवाना हुए। जब बाजार पहुंचे तो कई खरीदारों को कपड़ा दिखाया, लेकिन वो बहुत पुराना होने की वजह से कोई भी इसे खरीदने के लिए तैयार न था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो बहुत परेशान हो गए, क्योंकि 3 दिन से हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हसन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो बगैर खाने पे थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने दुआ की, ए मेरे रब, अगर मैं आज ये कपड़ा बेचकर खाने का इंतजाम न कर सका तो मेरे घर वाले आज भी भूखे रहेंगे। आप कोई खरीदार बेच दें। दुआ के बाद एक खरीदार आया और पूछा, क्या आप ये कपड़ा बेचना चाहते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जी हाँ, मैं इसे बेचने के लिए आया हूँ। खरीदार ने पूछा, आप इसकी कितनी कीमत चाहते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये कपड़ा बहुत पुराना है, मैं इसकी कोई कीमत नहीं मांग रहा, आप जो मुनासिब समझें वो दे दें। खरीदार ने कहा, मैं इसे 6 दिरहम में खरीदना चाहता हूँ, क्या आप राजी हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो खुशी खुशी राजी हो गए और कपड़ा फरोख्त कर दिया। इधर अल्लाह ताला के फरिश्ते आपस में गुफ्तगू कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बहुत ज्यादा सदका और खैरात करने वाले हैं। एक फरिश्ते ने कहा कि वो सदका जरूर करते हैं, लेकिन जब उनके पास कुछ होता है, अगर इन्हें खुद जरूरत हो तो वो सदका नहीं करते। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे फरिश्तों, आपस में बहस ना करो, इसका हल ये है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास जाओ, जिन्होंने 6 दिरहम में एक कपड़ा बेचा है और इन 6 दिरहम की इन्हें अशद जरूरत भी है। इनसे जाकर वही 6 दिरहम मांगो, देखो क्या वो देते हैं या नहीं। अल्लाह के हुक्म से एक फरिश्ता फकीर के बेस में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आया। इस वक्त आप इन्हीं 6 दिरहम से खाने का सामान खरीदने जा रहे थे। फकीर ने कहा, ए अल्लाह के बंदे, मैं कई दिनों से भूखा हूँ, कमजोरी की वजह से मेरे जिस्म में चलने की भी ताकत नहीं है। अल्लाह के वास्ते मेरी मदद करें। अगर आपके पास कुछ पैसे हों तो मुझे दे दें ताकि मैं खाने का इंतजाम कर सकूं। ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो बहुत परेशान हो गए
اور سوچنے لگے یہ پیسے مجھے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیے تھے تاکہ میں انہیں بیچ کر گھر کے لیے کھانے کا انتظام کر سکوں، لیکن اب اللہ کا ایک بندہ مجھ سے مدد مانگ رہا ہے، میں کیا کروں؟ کیا اپنی بیوی اور بچوں کے لیے کھانے کا بندوبست کروں یا اسے دے دوں؟ نہیں، میں انہیں اللہ کی راہ میں دے دیتا ہوں، یقیناً اللہ میرے لیے بہتر انتظام فرمائے گا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فکر مند ہو کر آگے بڑھے تو ایک شخص ملا جو ایک خوبصورت سرخ گھوڑا لیے کھڑا تھا۔ اس نے کہا، اے شیر خدا، کیا آپ مجھ سے یہ گھوڑا خریدنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، میں اسے کیسے خرید سکتا ہوں؟ اس شخص نے کہا، آپ اسے مجھ سے ادھار لے لیں، جب اللہ آپ کو مال عطا فرمائے تو قیمت ادا کر دینا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دریافت کیا، تم اسے کتنے میں بیچ رہے ہو؟ اس شخص نے کہا، 100 درہم میں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ گھوڑا لے لیا اور بازار میں چلے گئے۔ وہاں ایک اور شخص ملا۔ اس نے پوچھا، اے علی، کیا آپ یہ گھوڑا بیچنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جی ہاں، میں اسے بیچنا چاہتا ہوں۔ اس شخص نے کہا، میں یہ گھوڑا 160 درہم میں خریدنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا، میں نے یہ گھوڑا 100 درہم میں لیا تھا اور اب یہ شخص 160 درہم دے رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مجھے 60 درہم کا نفع ہو رہا ہے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے گھوڑا 160 درہم میں بیچ دیا۔ اب ان کے پاس 60 درہم تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی 6 درہم کے صدقے کی برکت سے ان کے مال کو 10 گنا بڑھا دیا تھا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس میں سے بہت سا کھانا خریدا اور گھر پہنچے۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ حضرت علی اتنا زیادہ کھانا لے کر آئے ہیں تو حیران ہو کر پوچھا، علی، میں نے جو کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا کی قیمت سے تو اتنا زیادہ کھانا خریدنا ممکن نہیں تھا، تو پھر یہ سب کچھ کہاں سے آیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، فاطمہ، تمہیں معلوم ہے کہ تمہارا شوہر علی کبھی بھی ناجائز طریقے سے مال نہیں کماتا۔ میں نے جو بھی کمائی کی ہے وہ بالکل حلال اور جائز ہے، اس میں تمہیں کوئی بھی شک کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا خاموش ہو گئیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خبر دی کہ لکڑہارے کی بیوی تم سے پہلے جنت میں داخل ہوگی اور تم اس کے بعد جنت میں جاؤ گی۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حیران ہوئی اور اس بات کی حقیقت جاننا چاہی۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان سے ملنے گئی تو معلوم ہوا کہ وہ اپنے شوہر کی بے حد خدمت گزار اور وفادار بیوی ہے اور وہ ہر وقت شوہر کی خدمت کے لیے تیار رہتی ہے، اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھتی ہے اور اگر شوہر ناراض ہو کر سزا دینا چاہے تو وہ بھی خوشی خوشی قبول کر لیتی ہے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت متاثر ہوئیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، اس عورت سے سیکھنے کے لیے تمہارے پاس بہت کچھ ہے۔ اسی طرح لکڑہارے کی بیوی کی مثال ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ایک بیوی کا فرض ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت، وفاداری اور اس کی خوشی کے لیے ہمیشہ تیار رہے۔ یہ واقعہ ہمیں اپنی زندگیوں میں اللہ کی رضا تلاش کرنے، صبر، قربانی اور وفاداری کی اہمیت سکھاتا ہے۔